आप देख सकते हैं हजरत सैयद बाबा मान दरियाई दूल्हा मलंग, उनके पीर हजरत सदन सरमस्त मलंग मदारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह और उनके पीर हजरत। तो नाज़रीन, ये एक करामाती पत्थर है जो हजरत बाबा मान दरियाई दूल्हा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्थाने पर मौजूद है और आज भी इसमें जो है एक अजीम शान करामात जारी है। और अल्लाह ना ही आपको कभी किसी में गुस्ल दिया गया और ना ही आपको कभी कफन पहनाया और आपके जनाजे की नमाज तक भी नहीं, क्योंकि आप सीधे उठकर फूलों का ढेर ही बन चुके थे। और अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप हैं हमारे चैनल स्टूडियो ऑफ औलिया अल्लाह पर। तो इस वक्त हम गुजरात के ज़िले वडोदरा में हैं और वडोदरा में ही मदारिया सिलसिले के एक अजीम बुज़ुर्ग हजरत अकमल शाह मदारी उर्फ बाबा मान दरियाई दूल्हा रहमतुल्लाहि ताला अलैह का आस्थाना मुबारक है। और मदारिया सिलसिले के अजीम बुज़ुर्ग हैं और महज सिर्फ दो वास्तों से जो है वो आपका सजरा नसब जो है हजरत बदिउद्दीन ज़िंदा शाहमदार रहमतुल्लाहि ताला अलैह से तक पहुँचता है। और आपको दरियाई दूल्हा का लक़ब दिया गया है। दरिया में फंसे लोग जब आपको याद करते तो अक्सर आप उनकी रहनुमाई के लिए जाया करते थे। आज हम उसी बारगाह में आए हैं, तो इंशाअल्लाह खुद भी ज़ियारत करेंगे और आपको भी ज़ियारत करवाएंगे हजरत बाबा मान दरियाई दूल्हा रहमतुल्लाहि ताला अलैह की इस आस्थाने की। तो ये हजरत बाबा मान दरियाई दूल्हा रहमतुल्लाहि ताला अलैह का वो एंट्रेंस गेट है जो आपकी खानकाह से बिल्कुल आगे ही बना हुआ है और ये रास्ता है जिससे आप आते हैं और ये इधर भी रास्ता है और इसी रास्ते के अंदर जो है आपकी वो दरगाह मौजूद है। आपका ये आस्थाना जो है वो बड़ोदरा में मौजूद है, जो कि आपके नाम से ही इलाका है बाबा मान, वहीं पर आपकी ये दरगाह मौजूद है। तो चलिए आपको अंदर चल करके दिखाते हैं खान। तो इस वक्त हम बाबा मान दरियाई दूल्हा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के आस्थाने पर हैं और आपका जो आस्थाना है वो गुजरात के वडोदरा में मौजूद है और शहनशाह बड़ोदरा आपको नाम दिया गया है। और माशाअल्लाह मदारिया सिलसिले के अजीम बुज़ुर्ग हुए हैं और हज़रत बदिउद्दीन ज़िंदा शाहमदार रहमतुल्लाहि ताला अलैह से बहुत कम वास्तों से आपका जो सजर नसब है वो मिलता है। और आपके पीर व मुर्शिद हजरत सदन शाह सरमस्त हैं और उनके पीर व मुर्शिद जो हैं वो हज़रत जमालुद्दीन जाने मन जन्नती रहमतुल्लाहि ताला अलैह हैं। और जमालुद्दीन जाने मन जन्नती रहमतुल्लाहि ताला अलैह के जो पीर व मुर्शिद हैं वो हज़रत बदिउद्दीन ज़िंदा शाहमदार रहमतुल्लाहि ताला अलैह हैं। तो मदारिया सिलसिले का एक अजीम फैजान जो है वो इस खानकाह से आज भी जारी व सारी है। और हज़रत बाबा मान दरियाई दूल्हा रहमतुल्लाहि ताला अलैह जो है वो बहुत ही कश्फ व करामात वाले बुज़ुर्ग हुए हैं। आपका यह आस्थाना जो है वो बड़ोदरा में मौजूद है और आपको दरियाई दूल्हा का भी लक़ब दिया गया, क्योंकि आप जो है जब भी दरिया में आपको कोई याद करता तो आप हमेशा उसकी रहनुमाई के लिए दरिया में जाया करते। इसके लिए आपको दरियाई लक़ब से पुकारा जाता है और ये वो आपकी आस्थाना जो यहाँ पर बना हुआ है। और भी मदारिया सिलसिले के कई बुज़ुर्ग जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं और आप ये मलंग हुए हैं और मलंगों की कई ऐसी खानकाह जो है आपको हर जगह देखने को मिलेगी। हज़रत बदिउद्दीन ज़िंदा शाहमदार रहमतुल्लाहि ताला अलैह से वाबस्ता बहुत से आपके खलीफा मुरीदीन खुलफा रहे हैं। उनकी तमाम आप हिंदुस्तान के किसी भी सूबे या कोने में जाएंगे तो हर जगह हज़रत बदिउद्दीन ज़िंदा शाहमदार की खानकाह से वाबस्ता तमाम बुज़ुर्गान दीन हर जगह जो है वो आपको देखने को मिलेंगे। आप देखिए यहाँ पर भी हज़रत बदिउद्दीन ज़िंदा शाहमदार का जो रोज़ा मुबारक का वो फ़ोटो लगा हुआ है। तो मदारिया सिलसिले का एक अजीम फैज़ान जो है वो हर खानकाह से जा कर के मिलता है और हज़रत बाबा मान रहमतुल्लाहि ताला अलैह का ये आस्थाना जो है वडोदरा में बना हुआ है। आपको मैं दिखाऊं तो ये वो आपका आस्थाना है। यहाँ पर जो है हज़रत बदिउद्दीन ज़िंदा शाहमदार से किस तरह हज़रत बाबा मान रहमतुल्लाहि ताला अलैह का जो सजर नसब है वो मिलता है वो यहाँ पर लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं हज़रत सैयद बाबा मान दरियाई दूल्हा मलंग, उनके पीर हजरत सदन सरमस्त मलंग मदारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह और उनके पीर हजरत सैयद जमालुद्दीन जाने मन जन्नती रहमतुल्लाहि ताला अलैह और उनके पीर हजरत बदिउद्दीन ज़िंदा शाहमदार रहमतुल्लाहि ताला अलैह। तो महज छोटे से वास्तों से ही आपका जो सजरा नसब है वो मिलता है। आप देख सकते हैं कि बाबा मान दरियाई दूल्हा उनका आस्थाना जो है वो वडोदरा में है और बाबा सदन सरमस्त मलंग मदारी आपका भी आस्थाना वडोदरा में ही मौजूद है। और उनके पीर जो है हजरत जमालुद्दीन जाने मन जन्नती रहमतुल्लाहि ताला अलैह, उनका आस्थाना जो है वो बिहार के हिल्सा में मौजूद है। और उसके बाद जो आपके पीर मुर्शिद हैं हजरत बदिउद्दीन ज़िंदा शाहमदार, उनका आस्थाना उत्तर प्रदेश के मकनपुर में मौजूद है और ये वो आपका आस्थाना मुबारक। तो चलिए आपको अंदर चल करके ज़ियारत करवाते हैं।
تو یہ یہاں پر بابا مان کی خانقاہ میں کچھ تبرکات رکھے ہیں، اور یہ وہ علم ہے. اس طرح کے علم جو ہے حضرت بدی الدین زندہ شاہ مدار کے عرس کے موقع پر بھی تمام ملنگان جو ہے جب پیدل چلا کرتے تھے تو وہ اپنے ساتھ لے جایا کرتے تھے. تو یہ یہاں پر علم بھی رکھے ہوئے ہیں. اور یہ آپ کا وہ کرامتی پتھر ہے کہ جو جب آپ اپنے پیر و مرشد سرکار سدن سرمد سے پاوا گڑھ میں ملاقات کے لیے جاتے تھے تب اس پتھر کو آپ پیر سے کھیلتے ہوئے وہاں پر جاتے تھے. اچھا ماشاء اللہ. اور جب آپ لوٹتے تھے تب بھی اسے ساتھ لے کر لوٹتے تھے. پر آپ کا یہ ادب کا مقام تھا کہ آپ نے اپنی زندگی میں کبھی اپنے پیر کو پیٹھ نہیں دکھائی. تو آپ جب بھی پاوا گڑھ سے لوٹتے تھے تو الٹے پیر آتے تھے تب بھی آپ کا ساتھ ہوتا تھا. اور آج اس کی یہ کرامت ہے کہ جو بھی بے اولاد ہوتا ہے تو جو بھی رسم وغیرہ کر کے اسے دودھ سے اس کا گوشت دلوا کر اور پھر اس دودھ کو کسی عورت کو پلایا جاتا ہے تو پھر انشاءاللہ اسی وقت میں اسے اولاد نصیب ہو جاتی ہے. ماشاء اللہ. تو ناظرین یہ ایک کراماتی پتھر ہے جو حضرت بابا مان دریائے دولہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانے پر موجود ہے، اور آج بھی اس میں جو ہے ایک عظیم الشان کرامات جاری ہے. اور اللہ کے ولیوں کے آستانے پر اسی طرح کی تمام کراماتیں جو ہے وہ ہمیشہ سے جاری وہ ساری رہی ہیں. جس طرح حضرت بدی الدین زندہ شاہ مدار کے تمام خلفاء آج ہندوستان کے تمام کونوں میں موجود ہیں اور آج بھی لوگ ان سے فیضیاب ہو رہے ہیں، اسی طرح یہ حضرت بابا مان دریائے دولہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے آستانے پر بھی ایک کراماتی پتھر موجود ہے جس سے آج بھی لوگ جو ہے وہ فیض حاصل کر رہے ہیں. ناظرین یہ وہ کراماتی پتھر رکھا اور اسی کے سبب یہاں پر جو ہے وہ جانکاری یہاں پر منتخب کی گئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. تو آپ اسے پہنچ کر کے بھی پڑھ سکتے ہیں، اس کے پہلے ہم نے اس کے بارے میں بتایا بھی ہے. تو باقاعدہ جو ہے اس پتھر کی جانکاری کو یہاں منتخب کیا گیا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں یہ لکھی ہوئی ہے. آپ اسے پوز کر کے آسانی کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں. تو اصل میں آپ کو دریائے دولہ اس وجہ سے کہا جاتا ہے کہ آپ کے ایک مرید ہے جن کا نام سوداگر ہے. یعنی اس زمانے میں کافی سوداگر ہوا کرتے تھے، تو ان میں سے ایک سوداگر جن کا مزار یہیں پر قریب میں ہے. تو آپ جب سفر میں تھے تو دوران سفر آپ اپنی کشتی سے لوٹ رہے تھے، تو اس وقت آپ کو دریا کی طوفان میں آپ کی ناؤ میں چھید ہو گیا. سرکار بابا مان اس وقت یہیں پر موجود تھے اور آپ اپنے مریدوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے تھے. اس وقت آپ کو سوداگر نے دریا سے پکارا کہ یا بابا مان میں آپ میری مدد فرمائیے. بے شک. تو سرکار بابا مان اکثر اپنے کاندھے پر ایک کپڑا رکھا کرتے تھے جو آج بھی موجود ہے اس کے وقت جسے دیدار کرایا جاتا ہے. ماشاء تو اللہ. اس کپڑے کو آپ نے لے کر جیسے ہی آپ کے بیٹھنے کی جگہ پر ایک چھید تھا وہاں پر لگایا تو کپڑے سے وہ ناؤ کا چھید بھر گیا. ماشاء اللہ. تو یہ کرامت آپ کی تھی کہ آپ نے یہاں بیٹھے بیٹھے سوداگر کی نیا کو پار لگا دیا تھا. تو آپ کو تب سے زیادہ تر لوگ دریائے دولہ ماننے لگے. اور آپ کی یہ کرامت ہے کہ نہ ہی آپ کو کبھی کسی میں غسل دیا گیا اور نہ ہی آپ کو کبھی کفن پہنایا اور آپ کے جنازے کی نماز تک بھی نہیں ہوئی، کیونکہ آپ سیدھے اٹھ کر پھولوں کا ڈھیر ہی بن چکے تھے. اور نہ ہی آپ کو کبھی دفنایا گیا. تو آج بھی یہ تازہ کرامت ہے کہ آپ کو لوگ زندہ شاہ مدار کے زندہ ولی کہتے ہیں. ماشاء اللہ. اور آپ بے شک بہت اپنے وقت کے کتب رہ چکے ہیں. ماشاء اللہ. آپ کا عرس کب منایا جاتا ہے؟ آپ کا عرس شعبان کے 8ویں 9ویں اور 10ویں چاند کو منایا جاتا ہے اور 11ویں چاند کے دن آپ کا بھنڈارا کھلایا جاتا ہے. ماشاء اللہ. تو ناظرین یہ کچھ جانکاری تھی حضرت بابا مان رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا، اور اہل گجرات سے اور ہندوستان کے تمام کونوں سے جو زائرین ہیں وہ حضرت بابا مان دریائے دولہ کے آستانے پر آتے ہیں اور آپ سے فیض حاصل کرتے ہیں. تو ناظرین یہ خوبصورت منظر ہے حضرت بابا مان دریائے دولہ کا، اور ماشاء اللہ یہ جو گنبد ہے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنا خوبصورت آپ کا یہ گنبد بنا ہوا ہے. اور چھوٹی سی یہ درگاہ ہے یہاں پر اور بالکل وڈودرا شہر کے بیچ میں بنی ہوئی ہے، اور آپ کے ہی نام سے منسوخ یہ علاقہ ہے جسے بابا مان کے نام سے ہی اس علاقے کو جانا جاتا ہے. تو اسٹیشن سے محض 4 سے 5 کلومیٹر کی دوری پر آپ کی یہ درگاہ موجود ہے. آپ وہاں سے کہیں گے کہ مجھے بابا مان کی درگاہ جانا ہے تو آپ آسانی کے ساتھ اس درگاہ پر آ سکتے ہیں.